अंगूठी पे लिखवा के लाना, तो मेरी मोहब्बत को ये गवारा नहीं हुआ कि ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा जाए और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ना लिखा जाए। इसलिए मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी लिखवा लिया। तो फिर आका ने फरमाया कि अबू बकर नीचे तेरा नाम लिखा हुआ है। तो हजरत अबू बकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने अपना नाम इस अंगूठी पे नहीं लिखवाया है, अब इसका फलसफा मैं नहीं समझ पाता। इतने में जिब्रील अमीन हाजिर हुए। जिब्रील अमीन हाजिर हुए, कहते हैं या रसूल अल्लाह, ये बात हकीकत है। जब आपने फरमाया कि अबू बकर इस पे ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाना, तो अबू बकर की मोहब्बत को गवारा नहीं हुआ कि अल्लाह के नाम से रसूल के नाम को जुदा कर दिया जाए। इसीलिए सिद्दीक ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखवा दिया। जब सिद्दीक को ये गवारा नहीं हुआ कि अल्लाह के नाम से नबी के नाम को जुदा कर दिया जाए, तो अल्लाह को भी ये गवारा नहीं हुआ कि नबी के नाम से सिद्दीक के नाम को अलग कर दिया जाए। इसीलिए अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया और मैंने उस पे अबू बकर सिद्दीक का नाम लिख दिया। बात समझ में आ रही है? ये हजरत अबू बकर सिद्दीक की शान है। और इससे भी बड़ी शान मुलाहजा कीजिए, चांदनी रात है, तजल्लियों की बरसात है। आंगन में मुस्तफा जाने रहमत हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जानू पर अपना सर रख के सोए हुए हैं। हजरत आयशा सिद्दीका ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, ये आसमान पे जितने सितारे नजर आ रहे हैं, क्या आपकी उम्मत में कोई ऐसा शख्स है, कोई ऐसा बंदे खुदा है जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हों? तो मेरे नबी ने फरमाया कि हाँ आयशा, मेरी उम्मत का एक फर्द ऐसा है जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हैं। तो हजरत सिद्दीका ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, बता दीजिए कि वो कौन शख्स है जिसकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर है। अब बोलो, दुनिया का कोई कंप्यूटर कैलकुलेटर, कोई ऐसा फलासफर, कोई ऐसा साइंसदान है जो आसमान के सितारों को गिन सके? बोलो, कोई गिन सकता है? नहीं गिन सकता। मगर मेरे नबी का इल्म देखो तो मेरे नबी ये भी जानते हैं कि आसमान में कितने सितारे हैं, ये भी जानते हैं कि दरख्त में कितने पत्ते हैं, ये भी जानते हैं कि कौन कब मरेगा, किसकी मौत कहाँ होगी। तब तो मेरे नबी ने जंगे बद्र के मौके पर सबकी जगह मुतय्यन फरमा दी कि यहाँ अबू जहल मारा जाएगा, यहाँ जो है फला काफिर मारा जाएगा, यहाँ अब्दुल्ला इब्ने उबई मारा जाएगा, यहाँ जो है उबई इब्ने खलफ मारा जाएगा। ये सारी चीजें, सारी निशानियां मेरे नबी ने बयान फरमा दी। इसलिए कि मेरे नबी की नजर से कोई चीज पोशीदा नहीं। अब जिसकी नजर से अल्लाह की जात पोशीदा न हो, उसकी नजर से क्या पोशीदा हो सकती है? इसीलिए आला हजरत फरमाते हैं, और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दरूद, जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दरूद। तो मेरे नबी ने फरमाया कि हाँ आयशा, मेरी उम्मत में उमर फारूक ऐसे हैं जिनकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हैं। तब मेरे नबी फरमाते हैं, तब हजरत आयशा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, वो कौन है, वो खुशनसीब इंसान कौन है? आका फरमाते हैं कि वो उमर फारूक आजम हैं, वो उमर फारूक आजम हैं जिनकी नेकियां आसमान के सितारों के बराबर हैं। तब उसके बाद हजरत आयशा सिद्दीका अर्ज करती है कि या रसूल अल्लाह, जब उमर की नेकियों का ये आलम है कि आसमान के सितारों के बराबर उमर की नेकियां हैं, तो ऐ मेरे आका, ये बता दीजिए कि मेरे बाबा, मेरे वालिद हजरत अबू बकर सिद्दीक की नेकियां कितनी हैं? तो आका फरमाते हैं कि उमर की जिंदगी की तमाम नेकियों को एक तराजू में डाल दो और अबू बकर की जिंदगी की एक नेकी को दूसरे तराजू में डाल दो, तो उमर की जिंदगी की सारी नेकियां अबू बकर की एक नेकी के बराबर नहीं हो सकती। बात समझ में आ रही है? देखो, ये यारे हारे मुस्तफा
کمال ہے، ان کا مرتبہ ہے، اور صدیق اکبر اتنے بلند و بالا ہیں کہ حضرت استاد زمن بریلی کی سرزمین سے بول پڑے، بیاں کوئی کرے کیا مرتبہ صدیق اکبر کا، بیاں کوئی کرے کیا مرتبہ صدیق اکبر کا، ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا، ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا۔ اتنا بڑا مقام حضرت ابو بکر صدیق کا ہے، اور ان کی محبت کے جلوے بھی آپ نے ملاحظہ کر لیے کہ صدیق کی محبت کتنی بلند ہے، صدیق کا مقام کتنا بلند ہے، صدیق کی عظمت کتنی بلند ہے، صدیق کی رفعت و سطوت کتنی بلند ہے۔ نبی نے فرما دیا کہ میرے صدیق کی ایک نیکی اتنی عظیم ہے کہ کسی کی نیکی صدیق کے برابر نہیں ہو سکتی۔ اب فاروق اعظم سے پوچھا گیا، اے خلافت عظمیٰ کے تاجدار، آپ کا مقام تو اتنا بڑا ہے کہ میرے نبی نے فرمایا لولا نبی، میرے نبی نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر فاروق نبی ہوتے، عمر فاروق نبی ہوتے۔ اے فاروق اعظم، نبی نے فرمایا لولا بعدی نبی فکانا عمر بن الخطاب، اگر میرے بعد کوئی لوگانا بعدی نبی فکانا عمر بن الخطاب، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن خطاب نبی ہوتے۔ اتنا بڑا مقام آپ کا ہے، اتنا بڑا مرتبہ آپ کا ہے، اتنی بڑی شان آپ کی ہے کہ نبی فرماتے ہیں کہ جس راستے سے میرا عمر گزرتا ہے شیطان اس راستے کو بدل دیتا ہے، شیطان اس راستے کو بدل دیتا ہے۔ تو اے فاروق اعظم یہ بتائیے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم، اے کاش میری زندگی کی یہ تمنا ہے کہ میری زندگی کی ساری نیکیاں ابو بکر صدیق لے لیتے اور صرف ایک نیکی میرے دامن میں ڈال دیتے۔ لوگوں نے پوچھا کہ وہ کون سی نیکی ہے ابو بکر صدیق کی جس کی تمنا آپ کر رہے ہیں؟ اے فاروق اعظم، وہ کون سی نیکی ہے ابو بکر صدیق کی جس کی تمنا آپ کر رہے ہیں؟ تو حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ ہجرت کی رات میرے نبی کو اپنے کندھے پہ بٹھا کر حضرت ابو بکر صدیق بارے نبوت اپنے کندھے پہ اٹھا کر جو چل رہے تھے، اور جتنی تکلیف انہوں نے برداشت کی تھی، پھر آپ نے غار سور کو صاف کیا، اور جتنی شدت آپ نے برداشت کی اسی نیکی کے برابر کوئی نیکی نہیں ہو سکتی، اتنی عظیم نیکی ہے وہ، کسی کی نہیں ہو سکتی۔ اے کاش اگر میری ساری نیکی کے بدلے میں ابو بکر وہ نیکی مجھے دے دیتے۔ اتنی بڑی نیکی حضرت ابو بکر صدیق کی ہے۔ تو میرے دوستوں، حضور تاج الشریعہ علامہ اختر رضا خان اظہری علیہ رحمت الرضوان کے کلام کا 2-3 شعر میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں کہ تیرے دامن کرم میں جسے نیند آ گئی ہے، ارے سبحان اللہ، سبحان اللہ، تیرے دامن کرم میں جسے نیند آ گئی ہے، جو فنا نہ ہوگی ایسی، جو فنا نہ ہوگی ایسی، اسے
اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرما لیں. تیرے دامن کرم میں جس نیند آ گئی ہے تیرا دل شکستہ اختر اسی انتظار میں تیرا دل شکستہ اختر اسی انتظار میں کہ ابھی نہ بخشش کہ